बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इमरान खान साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इमरान खान साहब ने ऐलान कर दिया है कि वो इस सिस्टम से टकराएंगे। ये जो NRO 2 के लिए सिस्टम है, ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, इस इम्पोर्टेड हुकूमत के सिस्टम से टकराएंगे और इसमें इमरान खान साहब सबको चैलेंज कर रहे हैं, सबकी मदद मांग रहे हैं, सबका जवाब मांग रहे हैं। कौन कहाँ खड़ा है, कौन क्या कर रहा है, क्या सोचता है, क्या जवाब दे रहा है। करप्शन की इस भोंडी साजिश के लिए जो कुछ ये मिलकर कर रहे हैं, उसके खिलाफ कौन क्या करता है। इमरान खान साहब सबको इम्तिहान में डाल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाने का इमरान खान साहब ने ऐलान किया है और ये लोग जो बगैर किसी ऑपोजिशन के इस वक्त असेंबली में बैठकर अपने लिए NRO हथिया कर बैठे हैं, अपने दोस्तों की मदद से। इंपोर्टेड हुकूमत और इंपोर्टेड हुकूमत के वो दोस्त जिन्होंने इसे लाकर मुसल्लत किया, हमारे सरों पर सवार किया, बिठा दिया, इन लोगों ने मिलकर ये NRO हासिल किया है। सबका इसमें फायदा है और ये सब मिलकर ये वारदात डाल रहे हैं। इमरान खान साहब इनको चैलेंज करें। इमरान खान साहब ने तफसील से बताया, मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपको बताया था कि कौन सी क्लॉज के तहत नए नैब कानून के किस तरह से किसके केस कहां खत्म हो रहे हैं, किसको फायदा मिल रहा है। तो इमरान खान साहब इन सबको चैलेंज करेंगे। उन्होंने ये फैसला कर लिया है, बता दिया कि इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाएगी और इस कानून के खिलाफ लड़ाई लड़ेगी। ये नहीं हो सकता कि ये लोग लूट के इत्मीनान से बैठ जाएं इख्तिदार में आने के बाद साजिश करके। दूसरा, इमरान खान साहब ने यह भी बता दिया अपने खिताब में कि वो एक बार फिर एहतजाज की कॉल देंगे, पहले से भरपूर एहतजाज होगा। इमरान खान साहब ने शुक्रिया अदा किया कि किस तरह से कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, पेशावर में, मुल्तान में, फैसलाबाद में, डेरा गाजी खान में, बलूचिस्तान के शहरों में भी हर जगह लोग निकले। जनूबी पंजाब में बड़ी तादाद में लोग निकले और लोगों ने ये फैसला दिया कि वो इस हुकूमत की लाई हुई महंगाई को किसी भी सूरत तस्लीम करने को तैयार नहीं है। और आज हमने एक अजीब नज़ारा देखा। यह अजीब नज़ारा था, मिफ्ता इस्माइल साहब की तरफ से हमें बताया गया, उन्होंने कैबिनेट को बताया कि जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं, इसका IMF से, याद रखिएगा, इसका IMF से कोई ताल्लुक नहीं है। ये तो कह रहे थे इमरान खान की बढ़ाई हुई कीमतें हैं, ये इमरान खान का मुसल्लत किया हुआ सिलसिला है। इमरान खान IMF को यकीन दहानी करके लिख के देकर गया था कि अभी बढ़ाऊंगा, फिर लेवी लगाऊंगा, फिर मजीद टैक्सेस लगाऊंगा। सब कुछ इमरान खान करके गया था। इमरान खान ने वादे किए, मुआहिदे किए, लिख कर दिया, लोगों पर अजाब मुसल्लत करने का अहद करके गया इमरान खान IMF से। हम तो वो वादे पूरे कर रहे हैं जो इमरान खान ने, अव्वल तो वादे हुए नहीं, लेकिन इमरान खान ने जो वादे किए थे कि अपने लोगों को मुश्किल में डालूंगा, वो वादे इमरान खान ने पूरे नहीं किए। हम इमरान खान के किए गए वादे पूरे कर रहे हैं, इमरान खान के मामे लगते हैं। सही कहा था शहबाज गिल साहब ने। तो ये लोग इमरान खान के बकौल इनके जो वादे थे लोगों पर जुल्म ढाने के, वो वादे पूरे करने आए हैं। और अब मिफ्ता इस्माइल साहब ने कैबिनेट को बताया कोई ताल्लुक ही नहीं है IMF से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने का, कोई ताल्लुक नहीं है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती हैं जब आलमी मंडी में कीमतें बढ़ती हैं। इमरान खान गवाल मंडी से बढ़ा रहा था, सब्जी मंडी से बढ़ा रहा था, ये जो ईद पे लगी है मवेशी मंडी, वहां से बढ़ा रहा था। इमरान खान कीमतें बढ़ा रहा था तो इमरान खान जुल्म कर रहा था। आप कीमतें बढ़ा रहे हैं तो आलमी मंडी में कीमतें बढ़ रही हैं। ऐसे ऐसे नमूने हमारे यहाँ मौजूद हैं। लेकिन जलील इन्होंने करवाया सहाफती जिस्म फरोशों को, सहाफती तवाइफों को। ये हमारे यहाँ बड़ी तादाद में मौजूद है। ये तमाम के तमाम शुरू हो गए इस इंपोर्टेड हुकूमत के आने का। इससे पहले ये लोग कहते थे इमरान खान ने तबाह कर दिया, महंगाई कर दी, लोगों की जिंदगी अजीरन बना दी। इमरान खान ने नाअहल है, निकम्मा है, नालायक है, हुकूमत चलती नहीं है। 6% पे मईशत, ऑल टाइम हाई लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, आपकी तमाम इंडिकेटर्स बेहतरीन, 5.5 मिलियन जॉब्स आपकी 3.5 साल में। और ये लोग शोर मचा रहे थे। ये लोग, मैं इनको कहता हूं ना नवाजिए, ये नून लीग के पिट्ठू शोर मचा रहे थे कि इमरान खान जुल्म करके गया। अब आज मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं नहीं, ये तो आलमी मंडी में कीमतें बढ़ती हैं तो हम बढ़ा रहे हैं, IMF से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मरियम ने भी तो कहती शहबाज शरीफ ने 1 रुपया नहीं बढ़ाया। शहबाज शरीफ ने अब तक 1 रुपया नहीं बढ़ाया। जो बढ़ाया वो इमरान खान के दौर की बढ़ी हुई कीमतें, इमरान खान कीमतें नहीं बढ़ा रहा था। अब ये लोग बढ़ा रहे हैं। और शहबाज शरीफ ने आज क्या किया, एक तरफ फैसल सब्जवारी खड़े हुए, दूसरी तरफ चौधरी शुजात हुसैन की आल खड़ी हुई, पीछे इनके अपने लोग खड़े हुए, उसके पीछे नवीद कमर साहब खड़े होकर मुस्कुरा रहे थे। मिफ्ता इस्माइल साहब गायब थे, आखिर में पहुंचे उस तस्वीर में। और शहबाज शरीफ साहब बता रहे थे अभी मुश्किल फैसले करने हैं, मुश्किल फैसले। पहले महंगाई थी, जुल्म था, अवाम की कमर टूटती थी, पेट्रोल बम गिरता था, अवाम को झटके लगते थे। अब क्या है,
مشکل فیصلے یہ بھی، اور ان کا بکا ہوا میڈیا بھی مشکل فیصلے کرنے. یہ لوگ اب یہ کر رہے ہیں، یہ ان لوگوں کی حکومت کا حال ہے. اب یہ مشکل فیصلے اور کریں گے، پیٹرول اور مہنگا ہوگا. اور IMF عمران خان نے صحیح کہا تھا، آپ جتنا جھکیں گے اتنے جوتے مارے گا. یہ لوگ بتا چکے بیگرز کانٹ بی چوزرز، اب اور جوتے پڑ رہے. روزانہ کی بنیاد پر ان لوگوں کو جوتے پڑ رہے. یہ خود آ کے بتا رہے ہیں کہ ہمیں چین پیسے نہیں دے رہا، سعودی عرب پیسے نہیں دے رہا، UAE پیسے نہیں دے رہا، ترکی پیسے نہیں دے رہا. جب تک IMF پیسے نہیں دے گا کسی بھی جگہ سے پیسے نہیں ملیں گے تو مشکل فیصلے کریں گے ہم، عوام پر اور بوجھ ڈالیں گے. ابھی چیزیں بھی مہنگی ہوں گی، اشیاء خورنوش مہنگی ہوں گی، پیٹرول مہنگا ہوگا، بجلی مہنگی ہوگی، گیس مہنگی ہوگی. کون چلائے گا؟ یہ تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، چلائیں گے تو وہاں بیٹھ کے. اسحاق ڈار صاحب آپ دیکھیے گا، نون لیگ کو آنے تو دیں. یہ بتا رہے تھے ہمیں مفتہ اسماعیل صاحب شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں بیٹھ کے، نون لیگ کو آنے تو دیں. آ گئی نون لیگ، کر لیا نون لیگ نے جو کرنا تھا، بیڑا غرق کر دیا. جھولی پھیلا کے بد دعائیں دے رہا ہے ان کو عام آدمی، ایسی کی تیسی کر کے رکھ دی انہوں نے اس کی زندگی کی. اس کے علاوہ مجھے جاتے آپ کو بتانا ہے تیسری خبر میں، عمران خان سب سے بنی گالہ میں پہنچے سینئر فوجی افسران ملاقات کرنے. اس موقع پر نون لیگ نے اپنے لوگ بھیجے. بعض صحافیوں نے ان سے پوچھا، ان لوگوں کے جو کھڑے ہوتے سامنے پوسٹرز دیکھے، ان کو کچھ خاص پتہ بھی نہیں تھا. اور عمران خان سے جو فوجی ملنے آئے تھے، سینئر افسران، بڑے بڑے افسران تھے، ان میں یہ باہر کھڑے ہو گئے بنی گالہ کے، اور گنتی کے 10 سے 11 لوگ تھے. 10 سے 11 درجن پورے نہیں تھے. اگر آپ ان میں جو تصویریں انٹرنیٹ پہ گردش کر رہی ہیں، پوسٹرز کی تعداد دیکھیں تو آپ کو نظر آ جائے گا. یہ کھڑے ہو گئے شرمناک فوجی بزدل، فوجی لوٹے. اب ISPR پوچھے ان لوگوں سے کہ کہاں سے آئے ہو، کون لے کر آیا ہے؟ فوج کے لیے قربانیاں دینے والوں کو تم لوگ فوجی بزدل کہو گے، تم لوگ ان کو فوجی لوٹے کہو گے. وہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ ہو یا دوسری جماعت کے ساتھ. عبد القادر بلوچ کس جماعت میں تھے؟ پیپلز پارٹی میں چلے گئے، اس سے پہلے نون لیگ میں تھے. اس کے علاوہ ہمارے یہاں جنرل قیوم کس جماعت میں تھے؟ اور ہمارے یہاں دیگر لوگ ہیں، بڑی تعداد میں لوگ ہیں فوجی افسران جو مختلف سیاسی جماعتوں کا حصہ ہیں. تو یہ لوگ سیاسی جماعت جوائن کرنے کا حق رکھتے ہیں. اپنی مدت ملازمت جب مکمل ہو جاتی ہے 2 برس کے بعد تو جوائن کرتے ہیں. یہاں پر نون لیگ نے بھیجا ان لوگوں کو. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے مریم بی بی کہہ چکی، اگر شوق ہے اتنا عمران خان کا ساتھ دینے کا تو تمغے واپس کرو. یعنی یہ نہیں کہہ رہی مریم بی بی کہ آپ لوگ اپنے فوجی نام ہٹا دیں، میجر جنرل ریٹائرڈ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مریم بی بی نہیں کہہ رہی تمغے واپس کرو. یہ تمغے ہیں، یہ اتفاق فاؤنڈری میں ڈھلے ہوئے اوزار نہیں ہیں کہ لوگ آپ کے کہنے پر واپس کر دیں گے. یہ لوگوں نے قربانیاں دے کر، اپنی سروس دے کر، اپنی زندگیاں دے کر، اپنی جوانیاں دے کر حاصل کیے ہیں. تمغے واپس کرو اور اس کے بعد آنا. یہ وہ فوجی ہیں جو اس وقت فوج سے بھی سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا، آپ وعدہ پورا کیجئے. اور ان کے پیچھے آپ نے چند ملازم بھیج دیے اور کہا یہ بزدل ہیں، یہ لوٹے ہیں. DG ISPR صاحب سے میرا مطالبہ ہے کہ ان لوگوں کے بارے میں معلومات حاصل کی جائیں، ان کو کس نے بھیجا ہے پتہ چلایا جائے، ان کی وابستگی پتہ چلائی جائے. سب کے ہاتھ میں ایک جیسے بینرز اور پوسٹرز تھے. یہ بینرز پوسٹرز لے کر ان کی تحقیقات ہوں، ان کی وابستگیوں کی، کہاں کام کرتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں، کس سیاسی جماعت سے تعلق ہے، کس کے ملازم ہیں، کس کے پیسوں سے ان لوگوں کا کچن چلتا ہے، یہ سب پتہ کرائیں اور ہمیں تفصیلات اس کی دی جائیں. یہ فوج کے خلاف بولنے کی اجازت آپ جب یہ کہتے ہیں کہ کسی کو نہیں ہونی چاہیے تو واقعتاً میں اس بات کو سیکنڈ کرتا ہوں. میری فوج، میرے DG ISPR ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں ہونی چاہیے، ان لوگوں کو بھی نہیں ہونی چاہیے جو سینئر فوجی افسران کے خلاف بیٹھ کر یہاں پر یہ نعرے لگا رہے ہیں. اور ان فوجی افسران کو بھی DG ISPR صاحب نے کہا تھا ایک حد سے آگے جائیں گے تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. پہلے لیا گیا تھا 5 افسران کی جو پینشن مراعاتیں واپس لی گئی تھیں، تو ان کے خلاف جب یہ غلط کریں آپ ایکشن لے لیں، لیکن ان لوگوں کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے، ان فوجی افسران کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے اس پر بھی ایکشن لینا چاہیے. پوری قوم اس کے لیے پاک فوج کی جانب دیکھ رہی ہے جو زبردست ڈسپلن ادارہ ہے، اور ڈسپلن ادارے کی ہر اکائی، ہر افسر، ہر جوان ڈسپلنڈ ہے، اور ہم سب کے ساتھ کھڑے ہیں اور سب کے ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.